मेरी बिल्कुल आप के इलेक्शन चोरी हुआ, आज तो मुस्तफ़ा ने बहुत अहम स्टेटमेंट भी दिया, उस पर भी हमने बात करनी है और आपके फेवर में दिया है कि आप जीते हुए थे, आपकी पार्टी के साथ भी ज्यादती हुई, मैंडेट चोरी करने पे भी कोई दो राय नहीं है। मगर ये मुझे बताइए कि ये जो ट्वीट है, मसलन आज कल जो ट्विटर था सारा दिन वो चलता रहा, आज उसको डिसोन कर दिया बैरिस्टर गौहर साहब ने। खान साहब का ट्विटर अकाउंट चलाता कौन है? ये कंपैरिजन इस वक्त में देने का, हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ने का ये मशवरा वो क्यों दे रहे हैं? बार बार 71 की बात वो क्यों करते हैं? ये वो सारे सवाल हैं जो आपसे पूछने हैं सर। देखिए, पहली बात तो ये है कि ज़ाहिर खान साहब जेल में हैं, पीछे ट्विटर हैंडल कौन कर रहा है मेरे नॉलेज में नहीं है। मैं तो सोशल मीडिया वैसे इस्तेमाल बहुत कम करता हूँ, मेरे पास कोई चीज़ आ जाती है तो मुझे तो आता भी नहीं, लेकिन पीटीआई ऑफिशियल तो उसको रीट्वीट करता है, कोट करता है। वो होता होगा, ज़ाहिर है सोशल मीडिया एक्सपर्ट ही है, इसको बता सकते हैं। लेकिन एक बात तो है ना, हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट, बहरहाल देखें, जिन कौमों ने तरक्की करनी होती है माजी से गलतियों से सबक सीख के आगे चलते हैं, ठीक है। एक बात तो तय है कि सुप्रीम कोर्ट के एक ऑनेस्ट कॉम्पिटेंट जज को जिम्मेदारी लगाई गई कि आप इसके बारे में एक कमीशन, जुडिशल कमीशन बना, सिटिंग जस्टिस थे और उन्हें एक रिपोर्ट दे दी। काफ़ी अरसे तक तो वो शाये नहीं हुई, फिर इंडिया में शाये हुई, फिर पाकिस्तान में शाये कराई गई। देखें, अगर कहा गया ना, मैं उनमें से 4 चीज़ें हमेशा कहता हूँ इस हवाले से जो मैंने कल भी आइडियलाइज़ की हैं इस चीज़ को। नंबर 1, जमहूरियत, जमहूर के फैसले को तस्लीम नहीं किया गया उस ज़माने में। नंबर 2, आइन की पामाली की नहीं, गई। वो सही है आपकी बात। ये आपका जो एक आईनी सर नहीं, मैं इस पे ये लंबा हो जाएगा। जनरल अयूब को आप माइनस कर देते हैं क्योंकि वो आपके इस वक्त के जो लीडर हैं उनके वो दादा है। क्या जनरल अयूब साहब ने बहुत अच्छा किया था जिसके बाद पाकिस्तान जब टूटा तो उसका उनको जिम्मेदार आपने नहीं ठहराया? मैंने 4 पॉइंट का मतलब सिर्फ ये था कि मैं आधे मिनट में बात कर लूँ। देखें, आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, आज़ाद अदलिया और जमहूरियत को मुस्तहकम करना, ये 4 काम जब तक नहीं करेंगे मुल्क तरक्की नहीं करेगा। दुरुस्त बात है। हमने उस ज़माने में भी ये खराबियाँ देखी जिसके ऊपर हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में बारहा उसका जिक्र किया गया। जिससे मुकम्मल पढ़ी है, मैं मुकम्मल नहीं पढ़ी मैंने अभी तक, उसके कई टुकड़े पढ़े कई दफ़ा। अब हमारे पास मीडिया में, सोशल मीडिया के जरिए मेरे तक पहुँची है तो मैं शायद कंप्लीट पढ़ूंगा। लेकिन आज भी उसका पूरा एक सर दिबाचा है जिसमें जनरल अयूब के जो उनके जो पॉलिसीज थी उनको जिम्मेदार करार दिया गया। ठीक है, होगी, जितना मैंने पढ़ा है। मगर मेरा आपसे सवाल ये, जब इमरान खान वजीर आजम थे तो उन्होंने हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट क्यों ना पढ़ी? वो नवाज शरीफ को मुजीबुर रहमान क्यों कहते थे? उनके ट्वीट्स ये मौजूद हैं। मैं इससे आगे जाता हूँ, अगर आप इस तरफ जाएंगी ना तो नवाज शरीफ कहता है कि वो मुहब्बत वतन था, फिर इस पे हाथ पे तो फिर दोनों कहते हैं कि मुहब्बत वतन था। फिर इसका मतलब ये हुआ उनकी जो गलत बात है वो भी गलत बात है। नवाज शरीफ को आप स्टेटमेंट उठा लें, लेकिन एक बात तो तय है कि एक शख्स 162 सीटें ले रहा है, एक शख्स 81 सीटें ले रहा है, और याया खान ने उस वक्त इजलास रख के ढाका में इजलास करने की बजाय उसको कैंसिल कर दिया। आपने अगर इंतकाल इक़्तिदार आइन के मुताबिक कर दिया होता या जमहूरियत के मुताबिक कर दिया होता तो शायद हमें वो दिन ना देखने पड़ते। आधा सच, लेकिन अगेन आधा सच, मैं उस पर नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं जो आपको कहना चाह रहा हूँ, देखें, हमने आज, वो हमारी तारीख का हिस्सा है, ठीक, वो एक बिटर तारीख है, तल्ख तारीख है, बिल्कुल है, हमने उससे सबक सीख के आगे जाना है। लेकिन बदकिस्मती से ये 4 खराबियां आज भी हमारे निज़ाम में मौजूद हैं। आइन की पामाली आज भी हो रही है, कानून की पामाली आज भी हो रही है, आज भी आज़ाद अदलिया के ऊपर अटैक हो रहे हैं। और एक बात बता दूं, लेकिन 2018 में भी ये सब कुछ था, नहीं था, जो कुछ आज है वो नहीं था। बैठा था उस वक्त भी मैंडेट चोरी नहीं हुआ था सर। लेकिन देखिए, उसकी 2 बातें मैं बता दूं। अच्छा, मैं एक बात करके मैं खत्म करता हूं। प्लीज। आज पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा तमाम हाई कोर्ट्स और लोअर जुडिशरी ने सुप्रीम कोर्ट को लिख के दिया है कि हमारे निज़ाम इंसाफ में इंटेलिजेंस एजेंसीज रुकावट हैं, और अगर हम इनकार करें तो हमें लाइफ थ्रेट्स मिलती है। ये पाकिस्तान में पहली मर्तबा हुआ, ये पहली मर्तबा हुआ, लेकिन इंटरफेरेंस पहली मर्तबा नहीं, पहले हो गई, लेकिन लिख के पहली दफा दिया है तमाम जजेस ने। मुजम्मिल साहब, हाँ मुजम्मिल साहब, ठीक बात है, बिल्कुल सही है, आपकी बातें बहुत सारी दुरुस्त है, हम उसकी टाइमिंग की बात करें। मुजम्मिल साहब, ये जो बिल्कुल जो पीटीआई कर रही है इस वक्त, एक तो ये ट्विटर हैंडल उन्होंने डिसोन कर दिया, आपने देखा होगा कि आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कह दिया, लेकिन आपको लगता है कि ये कोई जो भी इस्तेमाल कर रहा है वो बड़ा इंटेलिजेंटली इसको इस्तेमाल कर रहा है, उसको इस्तेमाल करके फिर उसको, तो आज डिसोन किया है, कल क्यों इसको डिसोन नहीं किया जा सकता था? जो बैकलैश आया है वो पॉजिटिव नहीं था। अमूमी राय आमा उनके उस ट्वीट के हक में नहीं थी
اور پاکستان کی عوام نے عمران خان کے ان ٹویٹس کو مسترد کیا اور ان کو پازیٹیولی نہیں لیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ غلطی کا احساس ہوا۔ پاکستان کی عوام نے اس کو کوئی خاص پسند نہیں کیا، جس طرح کے وہ اب کمپیریٹیو انالیسس پیش کرنا چاہتے ہیں اور دوبارہ ملک کو توڑنے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے تو نظر آیا نا کہ ہمارا ملک توڑنا چاہتے ہیں۔ آپ ایک دفعہ دوبارہ سانحہ مشرقی پاکستان کے طرز پہ کچھ اور پلاننگ کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے بہت سارے میں نے دیکھا سارا ٹویٹر، لوگوں نے کہا کہ آپ مفتی بانی کا ذکر کیوں نہیں کرتے جب آپ مجیب کا ذکر کرتے ہیں، آپ یہ ذکر کیوں نہیں کرتے کہ بھارت 1 لاکھ بندے کو ٹریننگ کیوں دے رہا تھا 71 کے انتخابات سے پہلے، اور پھر لوگ یہ بات بھی کرتے ہیں کہ پاکستان نے بہت سبق سیکھا ہے 71 کے انتخابات سے، اور عسکریت اور سیاست کو اکٹھے نہیں چلنے دینا۔ اگر کوئی سیاسی جماعت عسکریت اور سیاست کو اکٹھے چلانے کی کوشش کرے تو 71 کے بعد آپ دیکھیں کراچی میں الطاف حسین نے یہ کوشش کی ہے، ریاست نے اس کے ساتھ سختی سے نپٹا ہے، بلوچ دہشت گردوں نے، عسکریت پسندوں نے اس چیز کی کوشش کی ہے، ریاست نے ان کے ساتھ بھی سختی سے نپٹا ہے، اور دوبارہ ہم نے مجیب والی وہ غلطی نہیں کرنی کہ ہم سیاست اور عسکریت کو ایک پلیٹ میں رکھ کر آگے چلنے دیں۔ جو عسکریت کرے گا اسے سیاست نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ آئین پاکستان سے باہر نکل جاتا ہے۔ اچھا، یہی سوال تحریک انصاف کے ساتھ بھی ہے کہ وہ 9 مئی میں عسکریت کی طرف گئے ہیں، انہیں اس سے توبہ اور معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ بہرحال جب آپ GHQ پہ، کور کمانڈر کے گھر پہ، ISI کے دفتر پہ حملے کریں گے تو آپ مفتی بانی کے تناظر میں آئیں گے، پھر آپ بات کریں گے تو پھر ہم بات کریں گے کہ پاکستان میں 2 ہی جماعتوں نے GHQ پہ حملہ کیا ہے، ایک TTP نے اور ایک PTI نے، تیسرا تو کسی نے نہیں کیا ہے۔ تو ان سب باتوں کا بھی کمپیریزن ٹویٹر پہ بہت کیا گیا، اور میرا خیال ہے وہ جو بیک لیش آیا ہے اس نے معافی مانگنے پہ، لیکن اصل سوال مصطفیٰ کہ کیا کمپیریزن بنتا ہے؟ بالکل شکوے اپنی جگہ پہ بہت اہم ہیں، یہ بہت جینون ہے ان میں سے بہت سی چیزیں، لیکن ٹائمنگ اور کیا یہ کمپیریزن بنتا ہے؟ اسما بہن میرے خیال میں تو بالکل نہیں بنتا۔ بلا شبہ سانحہ مشرقی پاکستان ہماری تاریخ کا ایک حصہ ہے جس سے ہم نظریں نہیں چرا سکتے، اس سے سبق بھی سیکھنا چاہیے، جو معذرت کے ساتھ اتنے بڑے سانحے کے بعد جب اس کے کیوں وہ وقوع پذیر ہوا اس پر جب غور کیا گیا، جب اس وقت کے سیاستدانوں نے مل کر ایک متفقہ آئین تیار کیا کہ دوبارہ اس ملک میں ایسا سانحہ نہ ہو، تو اس آئین تیار کرنے والے شخص کے ساتھ بھی 6 سال بعد اس کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ تو ہم نے سبق اس سے نہیں سیکھا، لیکن وہ ہماری تاریخ کا ایک بڑا تلخ حصہ ہے۔ بالکل آج کے حالات میں اس کے ساتھ موازنہ نہیں بنتا۔ بیرسٹر گوہر صاحب کی یہ جو ابھی سٹیٹمنٹ کا آپ نے ذکر کیا کہ انہوں نے یہ اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے، میرے خیال سے انہوں نے ایک یہ اچھا قدم اٹھایا ہے۔ مجھے کچھ دوستوں سے بات ہو رہی تھی، تحریک انصاف کے اندر بھی بہت سارے لوگوں کو اس چیز کے اوپر اعتراض تھا کہ یہ موازنہ پیدا کر کے ہمیں کس جانب دھکیلا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں پھر ظاہری بات ہے مشکلات مزید کھڑی ہونی تھی۔ ہم نے یہ بھی سمجھا، ہم نے دیکھا بلکہ اپنی نظروں کے سامنے کہ 9 مئی کے واقعے کے بعد پولیٹیکل سپیس ختم ہوئی اس ملک میں، اور اگر اسی طرح کی گفتگو آپ فالس پیرلز ڈرا کر کے اس کو بڑھائیں گے تو جو پولیٹیکل ورکر ہیں، جو نوجوان ہیں جن کا تاریخ پہ عبور نہیں ہے، جو اپنے لیڈر کو ایک بڑی قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بات ہماری لیڈر کر رہا ہے وہ بالکل ٹھیک بات کر رہا ہے، تو اس تناظر میں وہ پھر بات کہیں کی کہیں نکل جاتی ہے۔